अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। DGISPR साहब की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस, अफगानिस्तान में क्या चल रहा है, भारत में क्या चल रहा है, उसके साथ साथ नोबेल पीस प्राइज किस शख्सियत को दिया गया है, उनके हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपके साथ शेयर की जाए। सबसे पहले DGISPR साहब ने आज पेशावर में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उसमें सहाफियों ने बहुत सारे सवालात भी पूछे, सियासी नौयत के सवालात भी हुए। सोहेल अफरीदी की वजारत आला के हवाले से भी पूछा गया कि क्या आपको इस पर कोई एतराज है, उस पर क्या जवाब आया, वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इसमें अफगानिस्तान का जिक्र भी आया। एक चीज तो क्लियर हुई, आपने देखा है कि हालिया दिनों में ही अफगानिस्तान के अंदर कुछ ऐसे लोगों को निशाना बनाया गया है जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी में मुलविस हैं या मुलविस रह चुके हैं, और उनके हवाले से मसलसल पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ इंफॉर्मेशन भी शेयर करता रहा, उन्हें कहता रहा कि भाई इनको रोका जाए, लेकिन उनको नहीं रोका गया। फिर हमने देखा कि वहां पे कोई ड्रोन स्ट्राइक्स हुई हैं या सर्जिकल स्ट्राइक्स हुई हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी DGISPR साहब से ये पूछा गया कि भाई क्या ये पाकिस्तान ने किया या नहीं किया। DGISPR साहब ने इसका कोई यस या नो का जवाब नहीं दिया, लेकिन उस जवाब को सुन के जो उन्होंने जवाब दिया, उससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहे थे, और पाकिस्तान के हर शहरी की हिफाजत पाकिस्तान की फौज की, पाकिस्तान की रियासत की जिम्मेदारी, और पाकिस्तान वो सब कुछ करेगा जिसके जरिए पाकिस्तान के शहरियों को, पाकिस्तान की रियासत को महफूज बनाया जा सके। इस किस्म का जवाब दिया DGISPR ने, जिससे ये लगता है, तासुर ये मिलता है कि ये कार्रवाइयां पाकिस्तान ने की हैं, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाते हैं, इस वजह से इनको अफगानिस्तान के अंदर टारगेट किया गया। अब ये जो पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इसका ऑब्वियसली कुछ लोग एक सियासी पहलू भी ले रहे हैं, जिस तरह मैंने कहा कि सियासी नौयत के वहां पे क्वेश्चन भी हुए। लेकिन एट द सेम टाइम जब अफगानिस्तान का वजीर खारजा भारत में बैठा हुआ है और भारत कह रहा है कि जी हम तालिबान के साथ ताल्लुकात को मजीद बेहतर करेंगे, और वहां पे अब अफगानिस्तान का सफारत खाना खुलेगा। पहले एक छोटा सा वहां पे उनका, जिसे आप कह सकते हैं सेटअप था, बड़ा सेटअप वहां पे खोला जाएगा। ये वही तालिबान हैं जिनके हवाले से इस किस्म के लोग, जी हाँ जी, ये सामने आप देख सकते हैं, मेजर गौरव आर्या जैसे लोग मसलसल पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात लगाते रहे कि जी ये लोग दहशतगर्द हैं, ये पूरी दुनिया में दहशतगर्दी करवाते हैं, पाकिस्तान के तालिबान के साथ ताल्लुकात हैं। आज वही तालिबान इनके सरकारी मेहमान बने हुए हैं, जयशंकर उनसे मिल रहा है, दीगर लोग उनसे मिल रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जी हमने ताल्लुकात बेहतर करने हैं। और इन तालिबान को शिकस्त देने के लिए भारत ने क्या कुछ किया, क्या रोल प्ले किया। भारतीय मीडिया जनाब वहां पे पहुंचा हुआ था जब हामिद कारजाई साहब की और उसके बाद अशरफ गनी साहब की हुकूमत तालिबान के साथ लड़ रही थी, तो भारतीय मीडिया कह रहा था कि जी तालिबान सारे ये हो गए, वो हो गए, भाग गए, और मसलसल पाकिस्तान पे इल्जामात लगा रहे थे। और ये जो गौरव आर्या जैसे लोग थे, ये तो सबसे आगे थे। लेकिन इस वक्त वही तालिबान जो है वो भारत के सरकारी मेहमान बने हुए। तो DGISPR साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई पेशावर में, उसका एक पहलू यह भी है कि जनाब हमारी इस चीज के ऊपर भी नजर है, और यहां पे जो दहशतगर्दी हो रही है उसमें अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। पाकिस्तान बार बार ये इल्जामात लगाता रहा है, और हालिया दिनों में जो मुख्तलिफ वाकयात हुए जिसमें पाकिस्तान को जानी नुकसान भी हुआ, शहादतें भी हुई, उन चीजों का जिक्र भी आया। लेकिन एक चीज वाज़ेह तौर पर नजर आई कि जो सियासी बयानिया है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उसके हवाले से DGISPR साहब ने यकीनन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, और तासुर ये मिला कि जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, वो और वफाकी हुकूमत एक पेज पे नहीं है। वहां पे मुख्तलिफ किस्म के सवालात भी किए गए, यहां तक कि बराह रास्त नाम लेके पूछा गया कि जी सोहेल अफरीदी जो है वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, क्या उसके वजीर आला बनने पे आपको कोई इतराज है। एक सवाल का तो DGISPR साहब ने जवाब भी नहीं दिया। दूसरे सवाल का भी उन्होंने इसी तरह का जवाब दिया कि जी तमाम सियासी जमातें जो हैं उससे हमें कोई लेना देना नहीं है। हाँ, अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत और उसकी जो है इस किस्म की हरकतें और रियासत पाकिस्तान से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। बाकी हमारी कोई पार्टी नहीं है, हम किसी को सपोर्ट नहीं कर रहे। मेन मसला दहशतगर्दी का है, और दहशतगर्दी पे कैसे काबू पाया जाए। वहां पे जनरल फैज हमीद साहब के हवाले से भी 2 दफा क्वेश्चन हुआ कि उनका ट्रायल कितनी तेजी से चल रहा है। अगर आप सिविलियन साइड पे ये कहते हैं कि मुकदमात में एक तरह से तातुल है, मुकदमात तेजी से नहीं चल रहे, तो एक मुकदमा चल रहा है फैज हमीद का, उसमें क्यों तातुल है। उसके बारे में भी DG साहब ने बताया कि वो साबिक DGISI हैं, वो लेफ्टिनेंट जनरल हैं, इस सारे मामले की नजाकत को समझें। वहां पे तमाम उनको मौका दिया गया है कि वो अपने गवाह भी पेश करें, अपने सबूत भी पेश करें। तो इस वजह से वो सारा जो
जिसे आप कह सकते हैं ड्यू प्रोसेस है, वो चल रहा है। अच्छा, जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि उसमें बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये क्वेश्चंस होते रहे कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत वहां पे अरसा दराज से है, तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ये किरदार रहा, वो लोगों को लेके आए, उन्होंने ऐसा किया वैसा किया, ये सारी चीजें वहां पे डिस्कस होती रही। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुबे लुबाब ये था कि जो दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई है उसमें हम सियासत को आड़े नहीं आने देंगे, उसमें सियासत नहीं होनी चाहिए। और पेशावर में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी गालिबन इसीलिए की गई कि अफगानिस्तान को भी एक मैसेज देना था, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ही सबसे ज्यादा दहशतगर्दी हो रही है, वहीं से भारतीय प्रॉक्सीज जो हैं वो कार्रवाइयां भी करती हैं। और फिर पाकिस्तान ने भी अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई की है। मैं अगेन ये कहूंगा कि ऑफिशियली पाकिस्तान ने इसको नहीं माना, DGISPR साहब ने इसको नहीं माना, लेकिन तासुर ये मिला, हो सकता है कि तासुर गलत हो, कि ये जो पाकिस्तान के दुश्मन थे, जो पाकिस्तान में कार्रवाइयां कर रहे थे, उनको पाकिस्तान की अफवाज ने ही सर्जिकल स्ट्राइक्स के अंदर टारगेट किया है। अच्छा, जिस समय अर्ज कर रहा था कि वो जो सियासी बयानियां है उसके ऊपर काफी ज्यादा क्वेश्चन होता रहा, वहां पे सहाफी भी ये क्वेश्चन करते रहे कि जनाब वहां की जो हुकूमत है उसका बयानिया कुछ और है, वो उनको दहशतगर्द नहीं कहते, और मुख्तलिफ किस्म के क्वेश्चन होते रहे। लेकिन एक चीज जिसका जिक्र नहीं हुआ, किसी सहाफी ने जिक्र नहीं किया, कि वो जो हुकूमत है उसके पास बहुत बड़ा मैंडेट है, वो वोट लेके आए हुए हैं, उनका ऑन बोर्ड होना बड़ा जरूरी है, उनको साथ लेके चलना बड़ा जरूरी है। और वैसे वहां पे जितने भी ऑपरेशंस हो रहे हैं उसमें पुलिस भी शिरकत कर रही है, DG साहब ने बताया, दीगर जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो भी उसमें शिरकत कर रही हैं, तो वो सारी कार्रवाइयां तो चल रही हैं। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि सियासी बयानियां बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर दहशतगर्दी हो रही है, कोई दहशतगर्द है, तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये तो नहीं हो सकता कि आपके मुल्क में आके कोई दहशतगर्दी करेगा तो उसके खिलाफ जो है रियासत या रियासती इदारे कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, वो तो बिल्कुल मामला ठीक है, उसके ऊपर तो कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन एट द सेम टाइम जो इसमें सियासत मुलव्वस कर दी जाती है, अब सोहेल अफरीदी को कल से जो है नून लीग वाले जो जोड़ रहे हैं तालिबान के साथ, कोई उनका एक बंदा खड़ा होता है, कोई दूसरा खड़ा होता है, उनको दहशतगर्दों के सहूलतकार कह रहे हैं। भाई वो इलेक्टेड हैं, आप ऐसे तो नहीं कह सकते कि जो वहां पे सबसे ज्यादा लोग वोट लेके आए हुए हैं वो दहशतगर्दों के खुदा न खास्ता सहूलतकार हैं, ऐसी बात नहीं है। वो तो खित्ता ऐसा है, वो तो सूबा ऐसा है कि वहां पे हर कोई मुतासिर है दहशतगर्दी से। और वही मैसेज मेरे ख्याल में DG साहब ने भी दिया उधर जाके कि जनाब ये जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है इसमें भरपूर कार्रवाई की जाएगी, और जो भी इसमें इस तरह के किरदार हैं यानी जो दहशतगर्द हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। अब एक चीज इसमें यह भी है कि ये सारे ऑपरेशंस, ये सारे मामलात कब से चल रहे हैं? जनरल मुशर्रफ साहब के दौर से चल रहे हैं। अब तक हमें इसके अंदर कितनी कामयाबी मिली, कितनी कामयाबी नहीं मिली, ये चीज भी गौर तलब है। उस दौर में तकरीबन आज से 20 साल पहले भी कहा गया था कि जी चंद माह के अंदर सब कुछ खत्म कर दिया जाएगा, लेकिन खत्म नहीं हो सका, इसलिए कि फिर इधर बहुत सारे दिगर मसाइल भी हैं। फिर आपको पता है कि बॉर्डर है, बॉर्डर पोरस बॉर्डर है, वहां से लोग आते हैं। ये बात भी DGISPR साहब ने कही कि जनाब बॉर्डर के ऊपर ये वाहिद ऐसा बॉर्डर है कि यहां से हम तो रोकते हैं लेकिन वहां से कोई नहीं रोकता, बॉर्डर तो दोनों तरफ से रोका जाता है। ये तो नहीं हो सकता कि सिर्फ एक तरफ से हम रोकेंगे और अफगानिस्तान की तरफ से कोई नहीं रोकेगा। बॉर्डर के ऊपर जो सिक्योरिटी होती है वो दोनों तरफ से होती है, और वहां पे जो सिक्योरिटी है वो सबके सामने है। लेकिन अफगानिस्तान की जो कुर्बत हो रही है इंडिया के साथ, और जिस किस्म की वहां से खबरें आ रही हैं, और जिस किस्म के पाकिस्तान के पास इंटेलिजेंस है, जो पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयां हो रही हैं, तो यकीनन पाकिस्तान को उस हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। तो वहां से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो भी एक वाज़ेह मैसेज दिया गया। अब कुछ लोग सोशल मीडिया पे भी ये चीज बार बार शेयर कर रहे थे कि जी सोहेल अफरीदी एंटी स्टैब्लिशमेंट है तो उसको जो है वो वज़ीर आला नहीं बनने दिया जाएगा। कोई ऐसी बात नहीं की। DGISPR साहब ने उनसे बार बार इस किस्म की क्वेश्चन तो किए गए, लेकिन उन्होंने कहा कि भाई एंटी स्टैब्लिशमेंट का क्या मतलब है? स्टैब्लिशमेंट तो रियासत का एक हिस्सा है, पार्लियामेंट रियासत का हिस्सा है, जो लोग इलेक्ट होकर आते हैं वो रियासत का हिस्सा है। तो क्या कोई रियासत मुखालिफ बंदा वहां पे वज़ीर आला बन जाएगा? ये कैसे हो सकता है? क्वेश्चंस जो सहाफी कर रहे थे बार बार, उसके अंदर वो सियासी सवालात तो कर रहे थे, लेकिन उन्होंने सियासत से अपने आप को दूर रखा। ना सोहेल अफरीदी के हवाले से कोई बात की, ना उसकी वजारत आला की मुखालफत की। मेन जो कंसर्न वहां पे शो हो रहा था वो यही था कि ये जो दहशतगर्दी है, उनके जो सहूलतकार हैं, जिस किस्म के वहां पे हालात हैं, उनको कंट्रोल करना जरूरी है और इसकी पॉलिटिकल ओनरशिप भी जरूरी है। फिर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए भारत को भी एक वाज़ेह पैगाम दिया गया कि भाई आप ये सब कुछ तो कर रहे हैं, लेकिन इधर से हमारी तैयारी भी पूरी है। और फिर ये एक बड़ा क्वेश्चन है कि भारत जो ये यू टर्न ले रहा है तालिबान के हवाले से, उसकी क्या वजह है? वैसे अगर आप व्लॉग्स वगैरह भी देखें, जो भारतीय यूट्यूबर्स वगैरह जाते हैं अफगानिस्तान में, उनको बड़ा वेलकम किया जाता है, बड़ा उनको खुशामदेद कहा जाता है। लेकिन अभी तो उन लोगों की हुकूमत है
جن کو مسلسل بھارت عالمی دہشت گرد کہتا رہا، جن کے خلاف بھارت اسلحہ فراہم کرتا رہا، سب کچھ کرتا رہا جن لوگوں کے خلاف، لیکن اب ان لوگوں سے بھارت کی دوستی ہو رہی ہے۔ اچھی بات ہے بھائی، خطے کے اندر بھارت کے افغانستان سے تعلقات بہتر ہوں، افغانستان کے چائنا سے بہتر ہوں، پاکستان کو اس میں کوئی کنسرن نہیں۔ ایک ہی کنسرن ہے کہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو۔ اور اس پریس کانفرنس میں جو سوال و جواب ہوئے اس سے ایک اور چیز بھی کھل کے سامنے آئی کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ بھی افغانستان والا معاملہ ڈسکس کرتا رہا ہے، خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ بھی کرتا رہا ہے جس میں چائنا بھی شامل ہے، ایون افغانستان کو انگیج کرتا رہا ہے، لیکن کتنی بہتری آئی ہے یا کتنی بہتری نہیں آئی وہ سب کچھ ہمارے سامنے ہے۔ تو اینی وے ابھی امپورٹنٹ ٹائم ہے افغانستان کے لیے بھی، بھارت کے لیے بھی، پاکستان کے لیے بھی، اور خصوصاً خیبر پختونخوا کے اندر جو حکومت کی تبدیلی کا سارا عمل چل رہا ہے اور سہیل آفریدی صاحب کا نام سامنے آنے کے بعد جو کچھ وفاقی وزراء ہیں ان کو کافی زیادہ ایشو ہے، سیاسی جماعتوں کو کافی زیادہ ایشو ہے، لیکن اس حوالے سے کوئی اس طریقے سے کوئی کھل کے بات وہاں پہ نہیں ہوئی کہ جناب ان کو نہیں بننا چاہیے یا ان کو بننا چاہیے، کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ اور اب تک کے جو سیاسی حالات نظر آ رہے ہیں خیبر پختونخوا کے وہ بالکل واضح ہے کہ سہیل آفریدی صاحب خیبر پختونخوا کے اگلے وزیر اعلیٰ ہوں گے، کیونکہ میجورٹی کی سپورٹ وہ انجوائے کرتے ہیں۔ باقی وہاں پہ صحافی مختلف قسم کے کوسچنز کرتے رہے، بیانیے کے سوال کرتے رہے، سوشل میڈیا کے سوال کرتے رہے، بہت ساری چیزیں وہ پوچھتے رہے، لیکن جو ریلیونٹ چیزیں تھیں ان کے حوالے سے کافی لمبے سوال و جواب ہوئے۔ اور ایک امپورٹنٹ چیز جس میں جنرل فیض کے ٹرائل کا بھی ذکر آیا، اس کے حوالے سے بھی تفصیلات بتائی گئیں، دیگر چیزیں بھی بتائی گئیں۔ اب جنرل فیض کا جو ٹرائل ہے اس کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ یہ پچھلے سال ہی مکمل ہو جائے گا۔ یہ کون کہہ رہا تھا؟ یہ سیاسی لوگ کہہ رہے تھے، صحافی کہہ رہے تھے کہ بس یہ 1 ہفتے بعد فیصلہ آ جائے گا، 2 ہفتے بعد فیصلہ آ جائے گا۔ اور میں نے اس وقت بھی عرض کیا تھا کہ اتنا جلدی نہیں ہوتا یہ معاملہ، مجھے تو اس میں طول پکڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں، اب یہ سال بھی آلموسٹ ختم ہونے والا ہے، ہم نومبر میں آنے والے ہیں، لیکن ابھی تک مجھے نہیں لگتا کہ جنرل فیض کا جو کیس ہے یا جو ان کا ٹرائل ہے وہ اگلے چند ہفتوں کے اندر کنکلوڈ ہو جائے گا اور اس کا کوئی فیصلہ آ جائے گا۔ پر دیکھتے ہیں کہ اب یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے۔ اچھا جی، نوبل پیس پرائز مل گیا ہے، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ خاتون ہیں جن کو نوبل پیس پرائز ملا ہے۔ ان کا نام ہے جناب ماریا کورینا اور وینزویلا سے ان کا تعلق ہے، اور ان کو جو نوبل پیس پرائز دیا گیا ہے نوبل امن کمیٹی کی جانب سے، انہوں نے باقاعدہ ایک تفصیلاً بیان جاری کیا ہے۔ نارویجن نوبل کمیٹی نے جو نوبل پیس پرائز دیتی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ وہ شخصیت ہے جس کو انتخابی عمل سے باہر رکھا گیا۔ جو رجیم ہے وہاں پہ، رجیم کون سی رجیم؟ وینزویلا میں جو رجیم ہے، انہوں نے اس خاتون کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا۔ اس کے جو حمایت یافتہ کینڈیڈیٹس تھے وہ سارے الیکشن میں انہوں نے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا، وہ الیکشن جیتے، لیکن ان کی جیت کو نہیں مانا گیا، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، یہ ابھی بھی روپوش ہیں، ان کے ساتھیوں کو گرفتار کیا گیا، یہ جمہوریت کی بات کر رہی ہیں لیکن ان کے خلاف وہاں پہ مقدمات بن رہے ہیں، ان لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ یہ انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں، جمہوری حقوق کی بات کرتی ہیں، جمہوریت کی مضبوطی کی بات کرتی ہیں، سویلین بالادستی کی بات کرتی ہیں، ووٹ کی عزت کی بات کرتی ہیں۔ یہ ساری باتیں جو ہیں ناروے کی جو نوبل پیس پرائز کمیٹی ہے، انہوں نے اپنے بیان میں، اپنی سٹیٹمنٹ میں یہ چیز شیئر کی، اور انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے، جمہوریت کے لیے کھڑے ہونے کی وجہ سے، جمہوریت کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے، سویلین بالادستی کے لیے جدوجہد کرنے کے لیے اس خاتون نے جو کچھ کیا ہے اس کو ایک طرح سے ریکگنائز کرتے ہوئے ان کو ہم نوبل پیس پرائز دے رہے ہیں۔ تو بڑے انٹرسٹنگ فیکٹس ہیں کہ ان خاتون کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا، ان کو الیکشن کے عمل سے باہر رکھا گیا، پھر ان کے جو حمایت یافتہ کینڈیڈیٹس تھے یا ان کی جماعت کے جو کینڈیڈیٹس تھے وہ الیکشن جیتے، ان کی جیت کو نہیں مانا گیا، ان کو حکومت نہیں دی گئی۔ تو یہ بڑے انٹرسٹنگ فیکٹس ہیں، اور ان ساری چیزوں کی وجہ سے اور جمہوریت کے لیے کام کرنے کی وجہ سے پھر اس خاتون کو نوبل پیس پرائز دیا گیا ہے۔ وہ ٹرمپ کہتا تھا کہ جی مجھے دیا جائے، میں نے پہلے ہی آپ کو کہا تھا کہ ٹرمپ کو نوبل پیس پرائز دینا، اس سے زیادہ میرا نہیں خیال کہ فلسطینیوں کی کوئی توہین ہو سکتی ہے۔ وہ جو وہاں پہ شہادتیں ہوئیں، وہاں پہ جو ظلم ہوا، اس میں جو امریکہ کا کردار ہے اس پہ کوئی دو رائے نہیں، پوری دنیا کو پتا ہے کہ امریکہ وہاں پہ کیا کچھ کرتا رہا۔ ویسے ماضی میں اوباما صاحب کو بھی نوبل پیس پرائز دیا گیا تھا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اوباما کی پریزیڈنسی کا جو آخری سال تھا، اس آخری سال میں اوباما نے دنیا بھر میں 25,000 سے زیادہ بم گرائے تھے؟ جی ہاں جی، 25,000 سے زیادہ بم، پھر بھی اس کو نوبل پیس پرائز دیا گیا۔
وہ بھی ایک الگ چیز ہے کہ بھائی کس کو ملتا ہے یا نہیں ملتا، لیکن اس دفعہ جس شخصیت کو ملا ہے ان کے حوالے سے فیکٹس بڑے انٹرسٹنگ ہیں۔ اچھا جی، آخر میں لاہور سے خبر ہے، یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، دنیا نیوز اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ میٹرو اورنج ٹرین کا بنیادی ڈھانچہ مزید خراب ہونے لگا۔ اس خبر کی اگر آپ تفصیل پڑھیں کہ لاہور میں میٹرو اور جو اورنج ٹرین لائن ہے اس کا انفراسٹرکچر بوسیدہ اس وقت حالت میں ہے اور مزید خراب ہو رہا ہے۔ 2 برس سے التوا کا شکار، فنڈز کے اجراء کا حکم بھی دے دیا گیا ہے اور اب بتایا گیا کہ جی اتنے کروڑ فنڈز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں کیونکہ وہاں پہ مینٹیننس کا کام ہونا ہے۔ اور اگر آپ اس خبر کی تفصیل پڑھیں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ جی وہاں پہ واٹر لیکیج ہے، مختلف قسم کے مسائل ہیں۔ رپورٹ کے مطابق، میں دنیا نیوز کی رپورٹ آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، 834 مقامات پر ڈرینیج کے مسائل ہیں، اس کے علاوہ 68 مقامات پر گندے پانی کے نکاس، جبکہ 772 مقامات پر واٹر لیکیج کے مسائل موجود ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مسائل ہیں۔ 191 مقامات پر یہ ہے تو 10 مقامات پر وہ ہے۔ اب یہ خبر شیئر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اب یہ ساری چیزیں جناب، یہ جس طرح 834 742 جگہوں پہ جناب یہ مسائل ہو گئے، کیا یہ اوور نائٹ ہو گئے؟ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ جو منصوبے ہوتے ہیں ان کا ایک ویژن ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ جاتے ہیں پیسے سے ایک چیز خریدتے ہیں اور لا کے یہاں پہ انسٹال کر دیتے ہیں۔ آپ نے باقاعدہ اس کو مینٹین کرنا ہوتا ہے، اس کی مینٹیننس کے اوپر کاسٹ آتا ہے۔ اگر یہ 834 مقامات پر ڈرینیج کے مسائل ہیں، کیا یہ ایک دن میں پیدا ہو گئے؟ اگر 742 مقامات پر واٹر لیکیج ہے، اگر 24 مقامات پر پانی جمع ہونے کی شکایات ہیں، اگر 191 مقامات پر واٹر لیکیج اور 4 مقامات سے ڈرینیج کے مسائل حل کیے جائیں گے، یہ مختلف جو ڈیپوز ہیں ان کا ذکر میں کر رہا ہوں، تو اگر یہ سارے مسائل ہیں اور ان سب کو ٹھیک کرنا ہے، یہ ایک دن میں تو پیدا نہیں ہوئے۔ اسی لیے تو میں بار بار عرض کرتا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ لندن جائیں اور دیکھیں کہ جی یہاں پہ سڑک کے اوپر سبز رنگ کا پینٹ ہوا ہوا ہے تو سائیکل یہاں پہ چلتی ہے، تو ہم کہیں جی ہم بھی یہاں پہ سبز پینٹ کر دیں گے یا پیلا پینٹ کر دیں گے یا نیلا پینٹ کر دیں گے، پشاور میں سائیکل ایسے چلا دیں گے، کراچی میں ایسے چلا دیں گے۔ ان چیزوں کے پیچھے پورا ویژن ہوتا ہے، تھنکنگ ہوتی ہے، جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہ اس کے فیصلے کرتے ہیں۔ 4 بندے بیٹھ کے نہیں کہتے کہ ادھر ہسپتال بنائیں گے، 7 ہوٹل بن جائے گا، 7 یہ ہو جائے گا، یہ اس طرح نہیں ہوتی۔ یہ جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہ اس کی پلاننگ کرتے ہیں، پھر وہ بتاتے ہیں کہ اس کی مینٹیننس پہ کتنی کاسٹ آئے گی، مینٹیننس کیسے کرنی ہے۔ تو یہ جو اعداد و شمار بتائے جا رہے ہیں، جو دنیا نیوز رپورٹ کر رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ روزنامہ پاکستان بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے، اس سے تو بالکل واضح ہے کہ جناب یہ میٹرو یا اورنج ٹرین لا کے وہاں پہ شروع تو کر دی گئی ہے، لیکن اس سارے انفراسٹرکچر کی کتنی مینٹیننس ہو رہی ہے، اس میں کتنا کام ہو رہا ہے، وہ میرے خیال میں اس رپورٹ کی وجہ سے بالکل عیاں ہے۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔